बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। स्ट्रीट ऑफ हॉर्मुज़ मैदान जंग बन गया है। अमरीका की जानिब से ईरान पर किए जाने वाले ताबड़तोड़ हमलों के जवाब में ईरान ने अमरीकी जंगी बहरी जहाज़ को तबाह कर दिया है, जिसके बाद नाज़रीन मुतअद्दिद जहाज़ों के ऊपर, टारगेट्स के ऊपर अटैक्स की खबरें आ रही हैं, जबकि एक F-16 जंगी त्यारा जो है वो भी तबाह हुआ है। कहाँ पे, किस तरह, इसकी तमाम तर डिटेल। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अचानक आखिरी लम्हात में जो कतरी त्यारा है उस पर सवार होने की बजाय एयरफोर्स के वन के पुराने त्यारे पर सवार होना क्यों पसंद किया, आखिर मामलात क्या हैं, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त मशरिक़ वुस्ता के अंदर हालात ख़राब हो चुके हैं। इस वक्त ईरान ने अमरीकी हमलों का जवाब देना शुरू कर दिया। नाज़रीन, अमरीकी सेंटकॉम की जानिब से बताया गया कि उन्होंने कल से लेकर अभी तक 175, जब तक मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, 175 टारगेट्स को हिट किया है ईरान के अंदर, जिसमें जो है वो तेल तनसीबात हैं, जिसके अंदर नाज़रीन इनकी फौजी तनसीबात हैं और सिविलियन तनसीबात जो हैं वो भी इसमें शामिल हैं, जिसके जवाब में ईरान ने भी रद्दमल दिया। ईरान ने बहरीन के अंदर, उसके बाद कतर के बहरीन के अंदर, कुवैत के अंदर और उसके बाद उर्दन के अंदर और साथ ही साथ जो है अरब अमारात के अंदर भी टारगेट्स को हिट किया है। और बताया ये जा रहा है कि अमेरिका को इसमें काफ़ी नुकसान भी उठाना पड़ा है, लेकिन दोनों तरफ नुकसान काफ़ी ज़्यादा हुआ है। ईरान में जो बशाहर की एटमी तनसीबात हैं, एटमी रिएक्टर है, उसको निशाना बनाया है अमरीकी एयरफोर्स की जानिब से। तो मामलात जो हैं वो नाज़रीन बड़े खौफनाक शक्ल इख्तियार करते जा रहे हैं मशरिक़ वुस्ता के अंदर, ऐसे वक्त में कि जब ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली ख़ामनाई की नमाज जनाजा अदा करने के बाद उन्हें सपुर्द खाक किया जा रहा है मशहद अशरफ में, इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के रोज़ा मुबारक में। और उसके साथ ही जो ईरान है वो उनकी जो क़यादत है उन्होंने महाज संभाल लिया। और नाज़रीन, सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि तमाम तर जो कमांडर्स उनके साथ मौजूद थे वो अपने अपने महाज़ों पर मौजूद हैं, यानी जो एरोस्पेस के कमांड के सरबराह थे, इसी तरह से जो उनकी जनरल ख़ातमी थे, जो इनके आर्मी चीफ हैं, और दीगर जो इनकी पैगम्बर इस्लाम जो इनकी कमांड है उसमें तमाम तर जो है वो जनाजा अदा करने के बाद वो सारे के सारे जो लीडरान हैं वो सारे के सारे अपने महाज़ों पर मौजूद हैं। और उन्होंने नाज़रीन ईरान पर होने वाले हमलों का रद्दमल देना शुरू कर दिया। ईरान के स्पीकर बाकर कालिबाफ जो हैं उन्होंने कहा है कि अमेरिका की जानिब से यकतरफा तौर पर एक बार फिर जो है वो हमारे एतमाद को धोखा दिया गया है। जंग बंदी के दौरान इन्होंने ईरान के ऊपर हमला करके एक बार फिर खुली जारहियत की है, इसका हम जवाब देंगे और जवाब बड़ा दर्दनाक होगा। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें, इस वक्त सूरत हाल ये है कि ईरान ने जवाबी हमले में अमेरिका के खलीज फारस के पानियों में जंगी बहरी जहाज़ को हिट किया है, जिसके अलावा मुतअद्दिद बहरी जहाज़ों को भी निशाना बनाने का जो है वो ऐलान किया गया है ईरान की जानिब से। ईरान ने कहा है कि अब अमेरिका को हम ऐसा जवाब देंगे कि ये याद रखेगा। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि अमेरिका खुद हमसे जंग बंदी की भीख मांगता है और उसके बाद जो है वो मीडिया के ऊपर अमेरिकन प्रेसिडेंट झूठ बोलते हैं कि जी ईरान हमसे जंग बंदी के लिए तरले कर रहा है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक तरफ तो ईरान पर 176 टारगेट्स को हिट करने और उसके बाद कहा जी कि आज रात भी हमले जारी रखेंगे, और साथ ही कहा जी कि हमारी बातचीत भी चल रही है। यानी दुनिया के साथ एक मजाक किया जा रहा है, दुनिया को ऐसे बेवकूफ़ बनाया जा रहा है कि आखिर ये चल क्या रहा है कि इधर अमेरिकन प्रेसिडेंट कहते हैं जी कि जंग बंदी ख़त्म हो गई है और हम अटैक करने जा रहे हैं, उधर जो है वो नाटो इत्तेहाद जो है वो भी खड़ा हो जाता है। सेक्रेटरी नाटो जो है वो ये कहते हैं जी कि 5000 त्यारे जो हैं वो यूरोप से उड़ चुके हैं अमेरिका की मदद के लिए ईरान के ख़िलाफ़, और साथ ही साथ वो कहते हैं जी कि हम हर वो कदम उठाएंगे जो अमेरिका की फेवर में होगा। साथ ही नाज़रीन ईरान हमलों का जवाब देता है और फिर जो है अमेरिकन प्रेसिडेंट की जानिब से ये बयान आ जाता है। तो ये चीज़ें इस वक्त नाज़रीन चल रही हैं। दूसरी तरफ अमेरिका ने नाज़रीन इस पूरे मामले के अंदर बड़ी तेज़ी कर दी है। हालांकि 2-3 महीने के बाद एक्सपेक्टेड था कि अमेरिका जो है वो ईरान के साथ जंग में उतरेगा, लेकिन अमेरिका ने बड़ी जल्दबाजी की। उसकी वजह यह है
کہ ایران اور سعودی عرب کے درمیان ایک اہم ترین اسٹریٹجک معاہدہ ہونے جا رہا تھا کہ نہ تو ایران امریکی فوجی اڈوں پر حملہ کرے گا سعودی عرب میں، اور نہ ہی سعودی عرب امریکہ کو ان کے فوجی اڈے استعمال ہونے دے گا. یعنی امریکہ کو سعودی عرب سے کک آؤٹ کر دیا جائے گا، اور جو ایئر بیسز ہیں وہ ساری کی ساری پاکستان کے حوالے کی جانی تھی. یعنی ایک اہم ترین معاہدہ ہو چکا تھا، یعنی بات چیت تقریباً چل رہی تھی، اور امریکہ کو اب یہ لگ رہا ہے کہ اسی معاہدے کی جو اس معاہدے کو فالو کرنا تھا وہ اس نے قطر نے بھی کرنا تھا، اور اس کے بعد کویت نے بھی اور بحرین نے بھی. یعنی امریکہ کی چھٹی ہونے جا رہی تھی. اب امریکہ نے تو تقریباً اگست سپٹمبر کے اندر جنگ میں اترنا تھا، لیکن اس نے جلد بازی کر دی، اور پلاننگ یہ تھی کہ اسرائیل کو سامنے لے کے آنا تھا اور پیچھے امریکہ نے اس کی بیک پہ کھڑے ہونا تھا. لیکن ناظرین امریکہ جو ہے وہ خود میدان میں اتر آیا، اور اب یہ جنگ تقریباً 1-1.5 مہینے کے بعد شدت اختیار کرے گی کہ جب اسرائیل بھی اس حملے کے اندر شامل ہو جائے گا. بظاہر معاملات خاصے کشیدہ چل رہے ہیں ناظرین. اس وقت امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ فوری طور پہ ایران جو ہے اس کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ کو کم کیا جائے، اور خاص طور پہ جو لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں لوگ آیت اللہ سید علی خامنائی کے جنازے میں شامل تھے، شاید وہ چیز جو ہے وہ زیادہ امریکن پریزیڈنٹ کو بری لگی ہے، جس کی وجہ سے یہ اٹیکس ہوئے ہیں. دوسری طرف ناظرین ایک اور خبر آ رہی ہے، اور وہ ہے گریک کا ایک F-16 جنگی طیارہ ترکی کے نزدیک جو ہے وہ ایک اڈے پہ تباہ ہوا ہے، اور یہ ایک جوائنٹ مشن کے دوران طیارہ جو ہے وہ ترکی کے نزدیک تباہ ہوا ہے. یہ ایک بڑا جھٹکا جو ہے وہ گریک کو لگا ہے F-16 جنگی طیارے کی تباہی کے بعد، جبکہ امریکہ نے ابھی تک جو ان کے طیاروں کے اوپر بحری جہازوں کے اوپر حملے ہوئے ہیں اس کی تفصیلات جاری نہیں کی ہیں. دوسری طرف ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے، اور وہ یہ ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو کہ انقرہ کے دورے پہ تھے، اور انقرہ میں خاص طور پہ وہ ترکی میں جو ناٹو ایک میٹنگ تھی اس میں موجود تھے، جس میں انہوں نے یہ بھی انکشاف کیا کہ انہیں بھی ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے، اور مے بی کہ پہلے جو ٹارگٹس ہیں ان میں وہ مس ہوئے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ اب اس ٹارگٹ کا وہ نشانہ بن سکتے ہیں. ساتھ ہی ناظرین امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایئر فورس ونس کے 2 طیارے جو ہیں وہ موجود تھے. ایک طیارے کو تو انگلینڈ سے بلایا گیا تھا، لندن کے اندر وہ موجود تھا، جبکہ دوسرا طیارہ جو ہے جس میں وہ قطری طیارے کے اندر ابھی برانڈ نیو طیارہ تھا، جس میں وہ جس کو ایئر فورس 1 کے طور پہ تیار کیا گیا ہے. یہ ناظرین ایک فلائنگ یعنی کمانڈ ہیڈ کوارٹر کے طور پہ کام کرتا ہے کہ زمین کے اندر اب ساری تباہی مچ جائے تو جنگ جو ہے اس کو فضا میں سے لیڈ کیا جا سکتا ہے. ایٹمی دھماکہ بھی اس پہ اثر نہیں کرتا، یہ اتنا جدید ترین جو ہے وہ طیارہ ہوتا ہے. لیکن امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ جدید اور نیا طیارہ استعمال کرنے کی بجائے اچانک جو ہے امریکی ایئر فورس کے پرانے طیارے میں، یعنی ایئر فورس 1 کا امریکہ کا جو پرانا طیارہ ہے ان کے استعمال میں پہلے تھا، تو اس میں اچانک وہ سوار ہو گئے. ناظرین سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو کوئی تھریٹس تھے، یا پھر ان کو کوئی اس حوالے سے پرابلم تھی، یا پھر ان کو کوئی انٹیلیجنس اطلاعات ملی تھی کہ انہیں ہٹ کیا جا سکتا ہے، ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے ایران کی جانب سے. ناظرین بالکل اس طرح کی پاسبلٹی ہے، کیونکہ ایران اس وقت اپنی پراکسیز کے ساتھ مکمل طور پہ تیار بھی ہے، اور ایران نے یہ ایرانی جو لیڈرشپ ہے اس نے بھی اعلان کیا ہے کہ ہم سپریم لیڈر کے جو قاتلوں کو طبعی موت نہیں مرنے دیں گے. تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.